एपिसोड 10। मोटरसाइकिल दरख्तों के एक झुंड के पास रुक गई। गूंगे ने मुझे उतरने का इशारा किया, फिर मोटरसाइकिल साइड स्टैंड पर टिकाकर खुद भी उतर गया। उसने हलक से उल्लू की आवाज निकाली। दरख्तों के झुंड में से एक और शख्स नमूदार हुआ। वो दराज कद और दोहरे जिस्म का मालिक था। उसके चेहरे पर घनी मूछें थी, शाने से 7 mm की राइफल झूल रही थी और सीने पर गोलियों की बेल्ट क्रॉस की शक्ल में सजी हुई थी। उसने सर से पांव तक मेरा जायजा लिया, फिर झटकेदार लहजे में बोला, बाबा खैरियत से पहुंच गए आप लोग। ये कहकर उसने अपना हाथ मुसाफे के लिए बढ़ा दिया। उसकी गिरफ्त मजबूत और अंदाज में गर्मजोशी थी। आओ बाबा, अभी यहाँ रुकना ठीक नहीं है, उसने मुझसे कहा, फिर बुलंद आवाज में बोला, धनी बख्श गाड़ी लाओ। उसके ये कहते ही दरख्तों के झुंड में से एक पजेरो बरामद हुई। मैं उसके साथ पजेरो में सवार हो गया। मुझे वहां तक पहुंचाने वाला गूंगा वहीं रह गया था। मैं खामोशी से बैठा गाड़ी के बाहर भागते मंजरों को देख रहा था। दराज कामत खामोश बैठा सिगरेट फूंक रहा था। उसे सिगरेट पीते देखकर मुझे भी सिगरेट की शदीद तलब हुई। वो शायद मेरी नजरों का मफहूम पहचान गया। उसने सिगरेट का पैकेट मेरी तरफ बढ़ा दिया और भारी आवाज में बोला, लो बाबा पियो, तकल्लुफ मत करो। मैंने पैकेट उसके हाथ से लिया और सिगरेट निकालकर होंठों से लगाया तो उसने अपने कीमती लाइटर से मेरा सिगरेट सुलगा दिया। मैंने बेताबी से खूब गहरा कश लिया। मुझे अचानक खांसी आ गई। दराज कामत मुस्कुरा कर बोला, आहिस्ता बाबा आहिस्ता, लगता है जेल में तुम्हें सिगरेट नहीं मिले। सिगरेट? मैंने तल्ख लहजे में कहा, वहां तो जिंदा रहने के लिए खाना मिल जाता था, वही गनीमत था। मैं वहां बिल्कुल बेयारो मददगार था, कोई मुलाकाती नहीं था, बाहर से कुछ नहीं आ सकता था। ऐसे लोगों से तो जेल का अमला भी नाखुश रहता है। फिर मैं आम कैदियों के साथ था भी नहीं, खुसूसी सेल में था। मैं जानता हूँ बाबा, मगर तुमने ये नहीं पूछा कि हम तुम्हें कहाँ ले जा रहे हैं। क्या फायदा पूछने का, मैंने बुरा सा मुंह बनाकर कहा। मैंने इससे पहले भी मुख्तलिफ लोगों से पूछने की कोशिश की, मगर किसी ने खातिर का जवाब नहीं दिया। चलिए आप ही बता दें कि आप कौन हैं और आपको मुझसे क्या हमदर्दी है। मुझे जानकर क्या करोगे? वो हंसकर बोला, मैं कोई शरीफ आदमी नहीं हूं। मेरे जी में तो आया कह दूं कि वो तो खैर तुम्हारे हुलिये से ही जाहिर हो रहा है, मगर मैं खामोश रहा। मैं एक बदनाम डाकू हूं और मेरा नाम हाकिम खान है। लोग मुझे हाकू कहते हैं। उसने यूं कहा जैसे उसके इंकिशाफ से मैं उछल पड़ूंगा। लोग मेरा नाम सुनकर दहशतज़दा हो जाते हैं। उसने ऐसे अंदाज में कहा जैसे उसे इस बात पर बहुत फख्र हो। मैं उसका नाम सुनकर जरा भी मुतासिर नहीं हुआ। आपके ख्याल में मैं शरीफ आदमी हूँ? मैंने तंज़िया लहजे में पूछा। मैं तो खुद इन्हीं राहों का राही हूँ। वैसे आपको मुझसे यकयक हमदर्दी क्यों पैदा हो गई? हमदर्दी मुझे नहीं बल्कि सरदार को है। फिर मैंने उससे कुछ ना पूछा, खामोशी से सिगरेट पीता रहा। गाड़ी में एक फ्लास्क में गरम गरम चाय भी मौजूद थी। हाकू ने वक्फे वक्फे से मुझे 2 दफ़ा चाय पिलाई और बिस्किट भी खिलाए। चाय पीते हुए मुझे ऐसा लग रहा था जैसे हम पिकनिक पर जा रहे हों। बिस्किट के साथ चाय पी तो मेरी को जान में जान आई। फिर गाड़ी के हिचकोलों से मुझे नींद आ गई और जरा ही देर बाद मैं गहरी नींद में खो गया। गाड़ी रुकी तो धचके से मेरी आंख खुल गई। मैंने शीशे से बाहर झांका। सूरज गुरूब होने वाला था। हमारी जीप एक झुंड के पास खड़ी थी। बाहर 2 आदमी मौजूद थे। उनके चेहरों पर ढाटे थे और हाथों में राइफलें। उन्होंने हाकू से 2-4 बातें की, फिर गाड़ी को आगे जाने का रास्ता दे दिया। ये हमारे गार्ड्स हैं। इस इलाके में कोई गाड़ी इनकी मर्जी के बगैर दाखिल नहीं हो सकती, चाहे उसमें कोई पुलिस का आला अफसर ही क्यों ना बैठा हो। यहाँ से वो इलाका शुरू होता है जो सरदार की अमलदारी में है। पजेरो एक पगडंडी नुमा रास्ते पर दौड़ रही थी। रास्ते के दोनों तरफ दरख्तों के झुंड थे और खुदरा झाड़ियां उगी हुई थी। कहीं कहीं मुझे मुसल्ला मुहाफिज भी नजर आ रहे थे। मुझे ऐसा लग रहा था जैसे मैं किसी डाकू की कमीनगाह की तरफ नहीं बल्कि किसी राजा की स्टेट की तरफ जा रहा हूँ। तकरीबन आधा घंटा चलने के बाद पजेरो रुक गई। सामने ही मुझे खैमों की एक बस्ती नजर आ रही थी। वहां एक तरफ कई गाड़ियां भी मौजूद थीं। हाकू ने मुझे गाड़ी से उतरने का इशारा किया। मैं नीचे उतरा तो मेरी नजर 2 मुसल्लम मुहाफिजों पर पड़ी। उन्होंने आगे बढ़कर मेरी तलाशी ली, फिर पीछे हट गए। आओ तुम्हें सरदार से मिला लाऊं। ये कहकर हाकू एक ऐसे खैमे की तरफ बढ़ा जो दूसरों की निस्बत खासा बड़ा था। उसके गिर्द भी कई मुसल्लम मुहाफिज नजर आ रहे थे। उन सब ने हाकू को हाथ उठाकर सलाम किया। उनके अंदाज से ऐसा लग रहा था कि हाकू भी इस गिरोह में नुमाया हैसियत का हामिल है। उसने खैमे के दरवाजे के पास खड़े होकर सिंधी में कहा, मेहमान को ले आया हूँ सरदार, अंदर आ जाओ। अंदर से एक भारी आवाज सुनाई दी। हाकू मुझे लेकर अंदर दाखिल हुआ। खैमे में फर्शी नशिस्त थी। सामने ही भारी बदन का एक सुर्ख सफेद जवान आदमी आलती पालती मारे बैठा था। राइफल उसके सीधे हाथ पर रखी थी। मुझे देखकर वो अपनी जगह से उठ गया और भरपूर अंदाज से मुसाफा किया। मैंने भी गर्मजोशी से उसका हाथ थाम लिया। वो खैमा 2 हिस्सों में मुनक़सिम था। दूसरे हिस्से में शायद सरदार की ख्वाबगाह थी। उस हिस्से में से कोई अचानक निकलकर हमारी तरफ आया। उसे देखकर मैं दम बखुद रह गया। वो ग्लोरिया थी। ग्लोरिया को देखकर मारे हैरत के मैं गुंग रह गया। कई लम्हे तक मेरे हलक से कोई आवाज ना निकल सकी। उसके चेहरे पर ऐसे तासुरात थे जैसे मुझसे कह रही हो,
دیکھا میرا کمال؟ میں ٹک ٹکی باندھے اسے گھور رہا تھا. آخر اس خاموشی کو سردار کے بلند و بانگ قہقہے نے توڑ دیا. سائیں آپ تو ایسے حیران ہو رہے ہیں جیسے کوئی بھوت دیکھ لیا ہو. یہ بات نہیں ہے. میں نے جلدی سے کہا. دراصل مجھے توقع تھی کہ تمہاری عورت ادھر ہوگی. سردار نے میری بات کاٹ دی. میری عورت؟ میں پھر حیرت زدہ رہ گیا. اس سے پہلے کہ میں کچھ بولتا گلوریا نے مجھے خاموش رہنے کا اشارہ کیا اور بولی, تمہاری رہائی کے لیے میں نے وڈیرے احمد بخش سے درخواست کی تھی. اب یہ مت کہنا کہ کون احمد بخش. گلوریا نے آخری جملہ فرینچ میں ادا کیا. میں تھوڑی بہت فرینچ سمجھ لیتا تھا. گلوریا پھر فرینچ میں بولی, وڈیرا احمد بخش پاکستان میں ہمارا ہمدرد ہے. میں نے وڈیرے احمد بخش کا نام سن رکھا تھا. وہ تھر کے علاقے کا بہت بڑا زمیندار تھا. سیاست میں بھی حصہ لیتا تھا, مگر در پردہ وہ اسمگلروں اور ڈاکوؤں کی سرپرستی کرتا تھا. اگر وہ پاکستان میں گلوریا کا ہمدرد تھا تو کوئی گلوریا کی طرف انگلی بھی نہیں اٹھا سکتا تھا. اچانک ساری بات میری سمجھ میں آ گئی. گلوریا کے کہنے پر وڈیرے ہی نے مجھے جیل سے نکلوایا تھا اور اب میں اس کے پلے ہوئے ایک ڈاکو کی پناہ میں تھا. میں نے گلوریا سے پوچھا, اب تمہارا کیا پروگرام ہے؟ پروگرام کیا؟ ہم یہاں سے سیدھے نکل کر وڈیرے کے پاس جائیں گے. ہمیں پاکستان سے وہی نکال سکتا ہے. سوچ لو گلوریا. میں نے پرتشویش لہجے میں کہا, کہیں ہم کسی اور مشکل میں نہ پھنس جائیں. مشکل؟ مثلاً کیسی مشکل؟ گلوریا نے پوچھا. یہ وڈیرے اور جاگیردار ہوا کا رخ دیکھ کر چلتے ہیں. اگر ہماری وجہ سے وڈیرے کے سیاسی قد میں اضافہ ممکن ہوا تو وہ ہماری گرفتاری میں ایک لمحے کی بھی تاخیر نہیں کرے گا. حالیہ فرار کے بعد کم از کم میں تو غیر ملکی دہشت گرد قرار پا چکا ہوں. ہمیں ڈبل کراس کرنا آسان نہیں ہے کامران. گلوریا نے پرسکون لہجے میں کہا, میرے پاس بھی وڈیرے کے خلاف ٹھوس ثبوت موجود ہے. وہ خود غیر ملکی طاقتوں کا اعلی کار ہے. وہ ایسی حماقت کبھی نہیں کرے گا. سائیں یہ آپ لوگ کس زبان میں بات کر رہے ہو؟ سردار نے بیزاری سے کہا. بابا انگلش میں بات کرو تاکہ ہم بھی تو کچھ سمجھ سکیں. ایسی تو کوئی بات نہیں. میں نے اردو میں کہا. میری بیوی کو دراصل زیادہ انگلش نہیں آتی, اسی لیے یہ اپنی مادری زبان میں بات کر رہی ہے. ہم آج ہی سائیں احمد بخش کے پاس جانا چاہتے ہیں. گلوریا کا لہجہ تہمکانہ تھا. اس نے جملہ ٹھہر ٹھہر کر انگلش میں ادا کیا جیسے واقعی اسے انگلش برائے نام آتی ہو. میں آپ لوگوں کو صبح سویرے سائیں احمد بخش کی طرف روانہ کر دوں گا. آج ہم یہاں جشن منا رہے ہیں, آپ لوگ بھی اس میں شریک ہو جائیں. اس جنگل میں جشن؟ گلوریا نے حیرت سے کہا. آپ دیکھیں گی تو زیادہ حیران ہوں گی. میں نے کراچی اور حیدرآباد سے بہترین فنکار بلائے ہیں. سردار اٹک اٹک کر بول رہا تھا. اسے ایسی انگلش نہیں آتی تھی کہ وہ روانی سے بول سکتا. گلوریا نے میری طرف دیکھتے ہوئے فرینچ میں کہا, کیا خیال ہے ان کے جشن میں شریک ہوا جائے؟ یہاں وقت ضائع کرنا مناسب نہیں ہے, مگر ان لوگوں کی خوشی اسی میں ہے, اسی لیے ہمیں جشن میں شریک ہونا پڑے گا. گلوریا نے سردار سے اپنی رضامندی کا اظہار کر دیا. میں نے سردار سے کہا کہ میں تھوڑی دیر آرام کرنا چاہتا ہوں. اس نے ہاکو کے ساتھ مجھے خیمے میں بھیج دیا. وہاں پیال کا آرام دہ بستر موجود تھا. میں لیٹتی گہری نیند سو گیا. میری آنکھ کھلی تو گلوریا مجھے اٹھا رہی تھی. میرے چہرے, گردن اور ہاتھوں پہ سوزش سی ہو رہی تھی. وہاں بہت زہریلے قسم کے مچھر تھے. انہوں نے کاٹ کاٹ کر میرا برا حال کر دیا تھا. میں بری طرح جسم کھجاتا ہوا اٹھ بیٹھا. گلوریا میری حالت پر بے اختیار ہنسنے لگی. وہ اسکن ٹائٹ جینس اور جیکٹ میں ملبوس تھی. پیروں میں لانگ شوز تھے اور بالوں کی پونی ٹیل بنا رکھی تھی. میں نے اسے دیکھ کر کہا, اس حلیے میں بالکل ہنٹر والی لگ رہی ہو. لگ نہیں رہی ہوں, بلکہ ہوں بھی. تم جلدی سے اٹھ جاؤ, جشن شروع ہونے والا ہے. میں نے باہر جا کر چہرے پر پانی کے چھینٹے مارے اور انگلیوں سے بال سنوارتا ہوا اس میدان کی طرف بڑھا جہاں جشن ہونے والا تھا. گلوریا میرے ہمراہ تھی. ڈاکوؤں نے بڑا زبردست اہتمام کیا تھا. میدان میں دور دور تک پیٹرومیکس روشن تھے. دریا اور چاندیاں بچھی ہوئی تھی اور گوشت بھوننے کی اشتہا انگیز مہک فضا میں چکرا رہی تھی. ان لوگوں نے جنگل میں منگل کا سما پیدا کر دیا تھا. سردار نے بھی اس موقع پر خصوصی اہتمام کیا تھا. اس کے جسم پر بوس کی شلوار سوٹ تھا. بال بڑے سلیقے سے جمے ہوئے تھے اور کپڑوں سے پرفیوم کی لپٹیں اٹھ رہی تھیں. مجھے دیکھ کر وہ خوشدلی سے مسکرایا اور کلائی پر بندھی قیمتی گھڑی میں ٹائم دیکھتے ہوئے بولا, آ جاؤ سائی, ادھر ہی آ جاؤ. میرے ایک دو مہمان آنے والے ہیں, پھر جشن شروع کرتے ہیں. یہ جشن ہے کس سلسلے میں؟ میں نے پوچھا. ہم نے تاوان کے لیے کئی لوگوں کو اغوا کیا تھا. ان میں سے 2 کے گھر والوں سے تقریباً 1.5 کروڑ روپیہ وصول ہوا ہے. یہ جشن اسی خوشی میں ہے. ویسے بھی ہم 2-3 مہینے بعد یہ ہلا گلا کرتے رہتے ہیں. ہم لوگ مہینوں آبادیوں کا رخ نہیں کرتے, اس لیے دل بہلانے کو ناچ گانا کر لیتے ہیں. میں نے یوں ہی سرسری نظر میدان پر ڈالی. وہاں دائرے کی شکل میں خیمے لگے ہوئے تھے. ایک بڑے سے خیمے کے سامنے 2 مسلح محافظ مستعد کھڑے تھے. میں نے حیرت سے پوچھا, اس ٹینٹ میں کون ہے؟ اس ٹینٹ میں؟ اس میں اغوا شدہ لوگ ہیں. میں خاموش ہو گیا. گلوریا نے کچھ کہنا چاہا مگر بولتے بولتے رک گئی. وہ بھی اسی ٹینٹ کی طرف بغور دیکھ رہی تھی جس میں قیدی تھے. تقریباً 20 منٹ بعد وہاں ایک پجارو آن رکی.
सरदार फुर्ती से उठ खड़ा हुआ। बाजारों में से ग्रांडील शख्स बाहर निकला। उसने गहरे रंग का शलवार सूट पहन रखा था। जिल्द की रंगत कभी सुर्ख सफेद रही होगी मगर अब तांबे की तरह हो गई थी। उसके बारोब चेहरे पर बड़ी घनी मूछें थी और आंखें अंगारों की तरह दहक रही थीं। उसका कद बिला मुबालगा 6.5 फुट होगा, क्योंकि सरदार दराज कद होने के बावजूद उसके सामने बहुत छोटा लग रहा था। सरदार आगे बढ़कर उससे बगलगीर हो गया। सरदार के दूसरे साथी भी आगे बढ़ के उससे मुसाफा कर रहे थे। आने वाले की नजर मुझ पर पड़ी तो सरदार ने जल्दी से कहा, साईं, ये वडेरे अहमद बख्श का आदमी है और हमारा मुआविन है। फिर सरदार मुझसे मुखातिब हुआ, ये सरदार सिकंदर खान है, इस जंगल पर इन्हीं का राज है। मैंने सिकंदर खान का नाम सुन रखा था। वो बहुत खौफनाक डाकू था। उसने सैकड़ों डकैतियां की थी, दर्जनों कत्ल किए थे और बेशुमार अफराद को अगवा किया था। हुकूमत ने उसकी गिरफ्तारी पर 5 लाख रुपए का इनाम रखा था, मगर वो आज भी आजाद था। सिकंदर खान ने आगे बढ़कर मुझसे हाथ मिलाया तो मुझे ऐसा लगा जैसे मेरा हाथ किसी शिकंजे में आ गया हो। फिर उसने हविसनाक नजरों से ग्लोरिया को देखा तो सरदार जल्दी से बोला, ये साइंस की घर वाली है। सिकंदर खान ने गरजदार आवाज में कहका लगाया और बोला, अलन खान, मुझे याद पड़ता कि वडेरे अहमद बख्श ने किसी आदमी को जेल से फरार कराने की बात की थी। ये आदमी? ये वही आदमी है साईं। सरदार जल्दी से बोला, आप तो साईं मसरूफ थे ना, वडेरे ने ये काम मेरे जिम्मे दे दिया था। वाह वाह। सिकंदर खान तौसीफी अंदाज में बोला, बाबा तू तो बहुत कारीगर हो गया है, अकेले अकेले ये काम कर लिया। नौकर हूँ साईं। अल्लाह ने इनकिसारी का मुजाहरा किया। उस बात से मुझे अंदाजा हुआ कि असल में गिरोह का सरदार सिकंदर खान है, अलन उसका नायब है। बाबा अभी नग कितने हैं हमारे पास? सिकंदर ने कुछ सोचते हुए पूछा। 6 हैं साईं। अल्लाह ने जवाब दिया, उनमें से एक हिंदू है, उसके घर वाले कल तक रकम पहुंचा देंगे। वो सब ठीक तो है ना? और तो सब ठीक है, मगर वो सेठ करीम की बेटी बहुत नखरे कर रही है। उसने हम लोगों को बहुत परेशान कर रखा है। कल से उसने कुछ खाया भी नहीं है। उसे जरा इधर तो लाओ। सिकंदर ने हुक्म दिया और वहां पड़े हुए बड़े से पत्थर पर बैठ गया। वो पत्थर शायद इसी मकसद के तहत वहां डाला गया था। उसकी बात सुनते हाकू और उसका साथी वहां से चले गए। उस पत्थर की दोनों जाने प्याल का ढेर था, उस पर दरियां बिछा दी गई थीं। सिकंदर खान ने मुझसे और ग्लोरिया से कहा, आप लोग बैठो साई, खड़े क्यों हो? मैंने ग्लोरिया को बैठने का इशारा किया, फिर खुद भी उसी के साथ बैठ गया। थोड़ी देर बाद हाकू अपने साथियों के साथ वहां पहुंचा तो उसके साथ एक लड़की भी थी। पेट्रोमैक्स की तेज रोशनी में लड़की का चेहरा दमक रहा था। उसका लिबास बहुत कीमती मगर मलगोजा था, बाल बिखरे हुए थे और आंखें मुतवरिम हो रही थीं। सिकंदर खान ने पुरशौक नजरों से उसे घूरा, फिर सखलाजे में बोला, बाबा क्या तकलीफ है तुम्हें यहाँ? क्यों परेशान करती हो हमें? जब तक तुम्हारा बाप पैसा नहीं देगा हम तुम्हें नहीं छोड़ेंगे। लड़की ने कोई जवाब ना दिया, बस नफरत से उसे घूरती रही। खाना क्यों नहीं खा रही हो तुम? नहीं खाऊंगी खाना, लड़की ने नफरत आमेज लहजे में कहा और सिकंदर खान की तरफ मुंह करके जमीन पर थूक दिया। नहीं खाती तो मत खा, मगर ये नखरे मत दिखा मुझे, समझी? सिकंदर खान चीख कर बोला, कुत्ते, कमीने, बुज़दिल, तू अपने आप को मर्द कहता है? ये राइफल मेरे हाथ में दे दे, फिर देखती हूँ तू कितना बहादुर है। लड़की ने हिज़यानी अंदाज में चीख कर कहा, ज्यादा बकवास मत कर, वरना भी तेरा गुरूर मिट्टी में मिला दूंगा। शुक्र करके तेरी इज्जत महफूज है। सिकंदर खान गजबनाक हो गया, तू ज्यादा से ज्यादा मुझे जान से ही मार देगा ना? इससे ज्यादा तू और तेरे पालतू कुत्ते क्या कर सकते हैं? लड़की उसी लहजे में बोली, अल्लन खान। सिकंदर खान ने चीख कर कहा और तिलमिलाकर खड़ा हो गया, सकीना को बुलाओ, वो ही इसका दिमाग दुरुस्त करेगी। अगर इसकी जगह कोई मर्द होता तो मैं अपने हाथों से इसके टुकड़े कर देता, मगर सिकंदर खान ने आज तक किसी औरत पर हाथ नहीं उठाया। अल्लन खान फौरन उठकर वहां से चला गया। थोड़ी देर बाद वो लौटा तो उसके साथ एक औरत थी। औरत ने मामूली कपड़े का शलवार कमीज पहन रखा था। उसका कद दरमियाना मगर जिस्म बहुत कयामत खेज था। चेहरे के नक्कुश भी बहुत खूबसूरत थे, मगर उसकी खूबसूरत आंखों से जैसे चिंगारियां निकल रही थीं। मजमूई तौर पर वो खासी हसीन थी और अगर सलीके का लिबास पहनकर बालों को जदीद अंदाज में संवार लेती तो मुजस्समे कयामत बन जाती। उसने शलवार कमीज पर लॉन्ग बूट पहन रखे थे और दुपट्टे को बेल्ट की तरह कमर के गिर्द बांध रखा था। उसने मुअद्दिब लहजे में सिकंदर खान से कहा, हुकुम साईं। जरा इस हरामजादी का दिमाग दुरुस्त कर दे सकीना, इसकी जुबान बहुत चल रही है। सकीना ने सेठ करीम की बेटी को यूं घूरा जैसे कसाई बकरी को घूरता है, फिर सख्त लहजे में बोली, परसों से अब तक तेरी अक्ल ठिकाने नहीं आई? बकवास बंद कर कुतिया। लड़की ने उसे बुरी तरह झड़क दिया। सकीना का खूबसूरत चेहरा मारे गुस्से के लाल हो गया। उसने आगे बढ़कर लड़की के मुंह पर इतना जोरदार थप्पड़ मारा कि वो लड़खड़ाकर गिर पड़ी। उसके होंठों से खून बहने लगा और गाल पर सकीना की उंगलियों के निशान छप गए। सकीना ने बेदर्दी से उसकी पसलियों में जोरदार ठोकर मारी तो वो उठते उठते फिर ढेर हो गई। फिर उसने वैश्याना तरीके से लड़की के बाल पकड़े और झटका देकर उसे खड़ा कर दिया। जलील, कमीनी, आवारा,
تو سمجھتی کیا ہے؟ اس طرح تو مجھے خاموش کر سکے گی؟ لڑکی نے ہانپتے ہوئے کہا۔ جواب میں سکینہ نے اس کے پیٹ میں بھرپور لات ماری۔ لڑکی تکلیف و اذیت سے دوہری ہو گئی۔ اس ظلم و زیادتی پر میرا خون کھول رہا تھا۔ میرا بس نہیں چل رہا تھا کہ سکینہ کو مار مار کر ادموا کر دوں، مگر میں تو خود ان ڈاکوؤں کے رحم و کرم پر تھا۔ میں دل پر جبر کیے خاموشی سے وہ تماشا دیکھتا رہا۔ سکینہ نے اپنے لانگ بوٹ میں ہاتھ ڈال کر باریک پھل کا 2 دھاری خنجر نکال لیا۔ اس کی دھار پیٹرومیکس کی روشنی میں جھلملا رہی تھی۔ وہ زہریلے لہجے میں بولی، میں تیری یہ گزبھر کی زبان کاٹ کر پھینک دوں گی۔ اس نے لڑکی کی طرف قدم بڑھایا۔ اچانک گلوریا نے جھپٹ کر سکینہ کا راستہ روک لیا اور بولی، پلیز نا اسٹاپ آل دس، اٹ از انف فار ہر۔ سکینہ حیرت سے گلوریا کو گھورنے لگی۔ وہ شاید انگریزی سے نابلد تھی۔ کامران، اللہ نے مجھے مخاطب کیا، اپنی بیوی سے کہو اپنے کام سے کام رکھے، ہمارے معاملات میں دخل اندازی نہ کرے، گو اوے۔ گلوریا نے سکینہ کے سینے پر ہاتھ رکھ کر اسے ہلکا سا دھکا دیا۔ سکینہ نے بفر کر گلوریا پہ خنجر سے وار کرنا چاہا، مگر اس نے ذرا سا ترچھا ہو کر خود کو بچایا اور اچانک سکینہ کی کلائی پکڑ لی۔ پھر وہ چیخ کر بولی، گیٹ لاسٹ، اب اس لڑکی پر ہاتھ اٹھایا تو ہاتھ توڑ دوں گی۔ سکینہ نے پوری قوت سے اپنی کلائی چھڑانے کی کوشش کی مگر ناکام رہی۔ گلوریا کوئی عام گھریلو عورت نہیں تھی بلکہ ایک بین الاقوامی دہشت گرد تنظیم کی رکن تھی۔ زندگی بھر وہ اسی قسم کے کھیل کھیلتی آئی تھی۔ پھر سکینہ کی حیثیت ہی کیا تھی؟ اپنی کوشش میں ناکامی کے بعد سکینہ نے بائیں ہاتھ سے گلوریا کے منہ پر بھرپور جھانپڑ رسید کر دیا۔ پہلی دفعہ گلوریا کے چہرے پر غصے کے اثر نمودار ہوئے۔ جوابی طور پر اس نے سکینہ کے منہ پر اتنی زور سے گھونسا مارا کہ اس کے منہ سے خون نکلنے لگا۔ پھر اس نے سکینہ کی دائیں کلائی کو زوردار جھٹکا دیا۔ سوکھی لکڑی کے چٹکنے کی سی آواز آئی اور اس کا خنجر والا ہاتھ بے جان ہو کر پہلو میں جھول گیا۔ گلوریا نے اسی پر اکتفا نہیں کیا بلکہ اس کے پیٹ میں زوردار لات رسید کر دی۔ وہ لڑکتی ہوئی دور جا گری۔ وہاں موجود ہر شخص سکتے کسی حالت میں وہ کارروائی دیکھ رہا تھا۔ پھر علن خان کی آواز نے اس خاموشی کو توڑا، کامران، اپنی بیوی کو روکو ورنہ میں یہ بھی خیال نہیں کروں گا کہ وہ عورت ہے۔ اس نے میرا گریبان پکڑ کر کھڑا کر دیا۔ تم وڈیرے کے مہمان نہ ہوتے تو؟ میرا گریبان چھوڑو، میں نے سخت لہجے میں کہا اور جھٹکا دے کر اپنا گریبان چھڑا لیا۔ اس نے پھر میرا گریبان پکڑنا چاہا مگر میں پھرتی سے ایک طرف ہٹ گیا اور سخت لہجے میں بولا، اپنے ہاتھوں کو قابو میں رکھو علن خان، ورنہ میں بھی بھول جاؤں گا کہ تم میرے میزبان ہو۔ تمہارا وہی حشر کروں گا جو گلوریا نے سکینہ کا کیا ہے۔ میری بات سن کر علن خان کا چہرہ غصے سے مسخ ہو گیا۔ اس نے زہریلے لہجے میں کہا، ہاں یہی صلہ ہے ہمارے احسان کا، اگر تمہیں جیل سے نہ چھوڑاتے تو تم اب تک وہیں پڑے سڑ رہے ہوتے۔ یہ احسان تم نے مجھ پر نہیں بلکہ وڈیرے پر کیا ہے اور اس کی قیمت بھی وصول کرو گے۔ یہ کام تم نے اللہ واسطے یا دوستی کے جذبے سے مغلوب ہو کر نہیں کیا تھا۔ علن خان نے ایک دم ریوالور نکال کر مجھ پر تان لیا۔ اس سے پہلے کہ وہ فائر کرتا، گلوریا بجلی کسی تیزی سے جھپٹی اور اس کے ریوالور والے ہاتھ پر زبردست لات مارتی ہوئی دوسری طرف نکل گئی۔ علن خان، سکندر چیخ کر بولا، یہ کیا حرکت ہے؟ آپ دیکھ رہے ہیں سائیں یہ لوگ؟ بس کرو بابا، میں سب دیکھ رہا ہوں۔ میں نے تو یہ بھی دیکھا کہ تو ایک عورت سے مار کھا گیا، زیادہ گرمی مت کھا۔ میں ایک قدم آگے بڑھا اور سکندر خان کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر بولا، ہم ابھی اور اسی وقت یہاں سے جائیں گے۔ ابھی تو بابا رات بہت ہو گئی ہے، صبح سویرے میں تم کو وڈیرے کے پاس خود چھوڑ کر آؤں گا۔ نہیں سکندر خان، گلوریا نے سخت لہجے میں کہا، ہم آج ہی جائیں گے اور ابھی جائیں گے۔ خواہ مخواہ ضد مت کرو۔ سکندر خان جھنجھلا گیا، ایک رات میں کوئی قیامت نہیں آ جائے گی۔ سکندر نے یہ جملہ سندھی میں ادا کیا تھا۔ فوراً ہی اس کے ایک ساتھی نے ٹوٹی پھوٹی انگلش میں اس کا ترجمہ کر دیا۔ اس سے پہلے سکندر خان بھی انگلش بولتا رہا تھا مگر اسے انگلش بولنے میں بہت دقت پیش آتی تھی۔ ٹھیک ہے بابا، اس نے گویا ہتھیار ڈال دیے، میں دیکھتا ہوں کہ تم لوگوں کی روانگی کا کیا بندوبست ہو سکتا ہے۔ پھر وہ جاتے جاتے مڑا اور کچھ سوچ کر بولا، وڈیرے کو بتا دینا کہ آئندہ سکندر خان اس کا کوئی کام نہیں کرے گا۔ یہ کہہ کر وہ نپے تلے قدم رکھتا وہاں سے چلا گیا۔ اس کے جانے کے بعد وہاں گہرا سناٹا چھا گیا۔ علن سمیت وہاں سکندر کے کم از کم 10 آدمی موجود تھے مگر وہ سب کے سب خاموش تھے۔ علن خان کینہ توز نظروں سے مجھے گھور رہا تھا۔ وہ دانت پیس کر بولا، ایک دفعہ تجھے وڈیرے کے حوالے کر دوں، پھر مجھے موقع ملا تو اپنے ہاتھوں سے تجھے ماروں گا۔ اس وقت تو وڈیرے کی وجہ سے میرے ہاتھ پاؤں بندھے ہوئے ہیں۔ یہی صورتحال میرے بھی ساتھ ہے۔ میں نے تضحیک آمیز انداز میں کہا، میں بھی اگر مجبور نہ ہوتا تو دیکھتا کہ تم کہاں کے سورما ہو۔ سکندر خان کو واپس آتے دیکھ کر میں خاموش ہو گیا۔ سکندر خان ہمارے نزدیک آ کر بولا، ابھی 10 منٹ میں میرا آدمی تمہیں لے کر روانہ ہو جائے گا۔ گلوریا اچانک فرینچ میں مجھ سے مخاطب ہوئی، کامران، اس میں بھی ان کی کوئی چال نہ ہو، وہم کو دل سے نکال دو۔ سکندر خان سچا اور کھرا آدمی ہے، اسے کو سازش کرنا ہوتی تو ہمیں یہاں سے جانے ہی کیوں دیتا؟ خیر، اب جو ہوگا دیکھا جائے گا، گلوریا بولی۔ پھر ہم دونوں خاموشی سے سکندر خان کے اگلے حکم کا انتظار کرنے لگے۔ وقت بس اس رفتاری سے کھسک رہا تھا، جہاں ہم کھڑے تھے وہاں بالکل سناٹا تھا۔ تھوڑی دیر کے بعد ایک آدمی نے آ کر بتایا کہ گاڑی تیار ہے۔
चलो बाबा, सिकंदर खान ने मुझे मुखातिब किया। हम उसकी रहनुमाई में दरख्तों के उस झुंड की तरफ चल दिए जहाँ कदरे तारीकी थी। सिकंदर खान के 4 आदमी उसके साथ साथ थे, बकिया वहीं रह गए थे। अल्लन खान ने भी हमारे साथ आने की कोशिश नहीं की थी। मैंने चलते चलते सिकंदर खान से कहा, मुझे इस नाखुशगवार वाक़े पर अफसोस हुआ है, मैं जो कुछ हुआ उसे भूल जाओ। सिकंदर खान ने बेनियाजी से मेरी बात काट दी। अगर ये बात है तो मेरी भी एक बात मान लो। कहो बाबा, मैं सुन रहा हूँ। मेरी वजह से वडेरे अहमद बख्श से अपने ताल्लुकात खराब मत करो। मेरी अगर कोई बात बुरी लगी हो तो मैं माफ़ी चाहता हूँ। ये मत समझना कि मैं तुम्हारी ताकत से मरूब होकर ऐसा कह रहा हूँ। तुम आदमी सच्चे और खरे हो और मुझे पसंद आए हो। फालतू बातें मत करो बाबा, सिकंदर खान बेजारी से बोला। मैं जानता हूँ कि तुम भी जीदार आदमी हो। मैं ये भी जानता हूँ कि कानून की नज़रों में तुम दहशतगर्द हो और तुम पर बहुत संगीन इल्ज़ामात हैं। ऐसा आदमी आम आदमी तो नहीं होता। मैं खुद भी बहादुर लोगों को पसंद करता हूँ। वडेरे से ज़्यादा तुम्हारा ख्याल था मुझे। तुम्हारी बीवी बहुत बहादुर है। जाओ, मैं आज की रात सब बातों को भूल गया हूँ। हाँ, मेरी तरफ से एक ऑफ़र है। कैसी ऑफ़र? मैं चलते चलते रुक गया। अगर वडेरा तुम्हारे साथ कोई ज़्यादती करे या ब्लैकमेल करने की कोशिश करे तो सीधे मेरे पास आ जाना। काम के आदमियों की मुझे हमेशा ज़रूरत रहती है। तो क्या वडेरा मुझे ब्लैकमेल भी कर सकता है? मैंने हैरतज़दा होकर पूछा। सिकंदर तंज़िया अंदाज में हंसा और बोला, मैं उसे पिछले 10 साल से जानता हूँ। अपने फ़ायदे के लिए वो अपने बाप का गला भी काट सकता है और सगे भाई का भी। मुझे नहीं मालूम कि वो तुमसे क्या काम लेगा, मगर एक बात तय है, काम निकलने के बाद वो तुम लोगों को दूध की मक्खी की तरह निकाल फेंकेगा। अगर ऐसा है तो मैं उसके पास नहीं जाऊँगा, पंजाब की तरफ निकल जाऊँगा। नहीं बाबा, ऐसा नहीं हो सकता, सिकंदर खान फैसला कुन लहजे में बोला। मैंने वडेरे को जुबान दी है कि तुम्हें उसके हवाले करूंगा और सिकंदर खान अपनी जुबान से नहीं फिरता। तुम में तब पढ़ो तो उसे खुद जवाब दे देना। मैं खामोश हो गया। इस दौरान हम एक पजेरों तक पहुंच गए थे। सिकंदर खान ने गर्मजोशी के साथ मुझसे हाथ मिलाया और मुझे जीप में सवार होने का इशारा किया। मैं और ग्लोरिया ड्राइवर के साथ ही अगली सीट पर बैठ गए। गाड़ी के पिछले हिस्से में करख चेहरों वाले 2 मुसल्लह आदमी मौजूद थे। वडेरा कहाँ है इस वक्त? अभी तो वो गोठ में ही होगा, मगर उसने कहा था कि कामरान और उसकी बीवी को कराची पहुंचा देना। सिकंदर ने जवाब दिया, फिर कुछ सोचकर बोला, हाँ बाबा, रास्ते में कोई गड़बड़ मत करना, वरना मेरे ये दोनों गार्ड्स गोली चला देंगे। ये ना हो कि तुम खामा में जान से मारे जाओ। मैंने हुक्म दिया है वैसे कि मेहमानों को वडेरे के हवाले कर दें। अच्छा यार, जैसे तुम कहते हो वैसा ही होगा। अगर वडेरे ने कोई उल्टी सीधी बात की तो मैं उससे खुद निमट लूंगा। खुदा हाफिज, सिकंदर खान ने कहा, फिर बोला, हाँ, मेरी ऑफर पर गौर जरूर करना। फिर पजेरो नाहमवार जमीन पर उछलती कूदती रवाना हो गई। सिकंदर खान ने मेरे दिल में खामखा के वसवसे डाल दिए थे। मुझे अभी से फिक्र हो रही थी कि वो वडेरा अहमद बख्श मेरे साथ क्या सलूक करेगा। मैंने ग्लोरिया को भी सिकंदर की गुफ्तगू से आगाह नहीं किया था। वो सीट की पुष्ट से टेक लगाए ऊँग रही थी। मैंने घूमकर दोनों मुहाफिजों का जायजा लिया। वो बहुत मुस्तैद अंदाज में बैठे थे। पजेरो का ड्राइवर भी पूरी तरह मुसल्ला था। कामरान, क्या ये लोग हमें कराची लेकर जा रहे हैं? ग्लोरिया ने अचानक फ्रेंच में पूछा। हाँ, मगर तुम्हें कैसे इल्म हुआ? मैंने हैरत से पूछा। सिकंदर खान ने मुझसे उर्दू में बात की थी। ग्लोरिया उर्दू बिल्कुल नहीं समझती थी। मैंने सिकंदर खान के मुंह से कराची का नाम सुना था। मेरा महज अंदाजा था कि ये लोग हमें कराची लेकर जा रहे हैं। मैंने ग्लोरिया को भी अपने खदशात से आगाह कर दिया। ऐसी कोई बात नहीं होगी कामरान, मैं वडेरे अहमद बख्श को पिछले 5 साल से जानती हूँ। वो हमेशा मेरे इशारों पर नाचता रहा है। अब वो भला हमें डबल क्रॉस कैसे कर सकता है? कुछ भी हो, मगर मेरी छठी हिस्स किसी खतरे की निशानदेही कर रही है। ग्लोरिया, तुम्हारी छठी हिस्स? तुम्हारी छठी हिस्स है भी? मुझे तो तुम्हारे बकिया 5 हवासों पर भी शुबा है। मैं जवाब में कुछ ना बोला, बस अंधेरे में उसे घूर कर रह गया। फिर हम दोनों खामोश रहे। सिकंदर खान के आदमियों ने तो शायद ना बोलने की कसम खा रखी थी। गाड़ी अब एक कच्चे मगर हमवार रास्ते पर दौड़ रही थी। गाड़ी के खुशगवार धचकों से मुझ पे कुनूद की छाने लगी। ग्लोरिया का भी यही हाल था। उसका सर बार बार मेरे शाने पर आन टिकता। फिर मैं भी सो गया।